पापा अब तो बाल भी 1500 और 2000 रुपए में कटाए जाते हैं। ना ही 1500 1500 रुपए लेता है। 1500 3000। और मैंने बरसों तक वो नाई की दुकान के अंदर कदम नहीं रखा, 100 बरस गुजर गए, लेकिन मेरे फैशन के बाल ही नहीं है। तो आप बाल मुझे नहीं- मैं बाल बनवाता हूँ। अच्छा, तो मेरे इस्लामी भाई बैठ जाता हूँ, ये काट देते हैं, पट्टे बना देते हैं, ये जुल्फे बना देते हैं, मेरी मिनटों में काम हो जाता है। मेरे वो इंग्लिश के नखरे नहीं है, जो फैशन के बाल अपने बनाते नहीं, अपनी मदनी फैशन है, आका की सुन्नत। मतलब आप ये खत भी मैं ये मुट्ठी में पकड़ लेता हूँ आईने के सामने, फिर वो मुट्ठी में से जो बाल निकले उसको यूं पकड़ लेता हूँ, फिर कैंची लेकर यूं कर लेता हूँ, मेरा काम हो जाता है, बगैर पैसों के हो जाता है। तो आप क्या मतलब ये समझ रहे हैं कि ये हम भी ये सब कुछ कर सकते हैं, हमारे में तब्दीली आ सकती है? मेरे को गार में थोड़ी रहता हूँ, मैं जंगलों में थोड़ी रहता हूँ, आप लोगों के साथ भी रहता हूँ। कैसे हो ये, मतलब ये नहीं उतरता नहीं है इतनी नहीं जल्दी? तो मैं भी जिंदा हूँ ना, देखो, और जिंदा हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह, सेहत भी अच्छी है, मेरी उम्र अब तो 60 की तरफ बढ़ रही है, और मुझे कोई ज़ईफ या वो मेरी झुर्रियां, और आप देख रहे हो कुछ भी नहीं। मतलब हम अगर ये बात इस्लामी भाइयों में कह रहे हैं, अगर आप मौजूद ना हो, पीता हूँ, मौज करता हूँ। अगर आप मौजूद ना हो और आपके पीछे अगर ये हम बात करें तो इस्लामी भाई ये कहेंगे कि ठीक है बापा बापा है, तो बापा हम हमें, तो क्या जवाब है इसका? नहीं तो- बापा बाबा बापा कर सकते हैं भाई? अगर कोई 58 साल 59 साल 60 साल की उम्र का यानी कि उस तरह उसमें जोश ना हो, सठियाना उसमें ना हो, पहले बूढ़े ये बकबक करते हैं बाजू का गुस्से में आकर या ज़ईफी के मारे उनकी अक्ल बहर मार जाती है, ऐसा ना हो, तो ये कोई ऐसी बात तो नहीं जो गैर फिक्री हो। आपको हैरत होगी कि मैंने अपने से बड़ी उम्र का एक लड़का देखा, हाँ लड़का, इस वक्त वो लड़का है ना मुझसे भारत में बड़ा है, मैं उसने मना किया था कि मेरी उम्र बताना नहीं, तो वो अमानत हो गई, मगर वो मुझसे बड़ा है, मुझसे बड़ा, मुझसे निस्बत है उसकी, अल्हम्दुलिल्लाह अत्तारी हूं, और वो 15-20 नौजवानों से अकेला लड़ सकता है, इतना ताकतवर है। तो लड़का, तो वो देखकर कोई नहीं कह सकता कि बुढ़ा है, लड़का। तो मैं इन्हें कोई ये लतीफा या कोई मैं कोई काफ की परियों की कहानियां नहीं सुना रहा आपको, ये हकीकत बता रहा हूं। तो साहिब करामत भी नहीं है, तो मैं इसको साहिब करामत आप कहने के लिए तैयार नहीं हुई, मॉडल है, मजहबी हुलिये वाला नहीं है, मदनी हुलिये का नहीं है, दाढ़ी भी नहीं रखी उसने, इमाम में नहीं मानता हूं, हमारी बिरादरी का मेमन है। अब ये क्या है, होते ये भी होता है। तो क्या करें हम बाबा ये बताएं? ये कोई कमालात ऐसे नहीं है कि जिसको मतलब को शरीर रंग दिया जाए, होता है। तो बहरहाल ये कि अगर सादा गिजा खाई जाए, मतलब अब हर साल आते हैं हम यहाँ और ये 3 दिन इज्तिमा वगैरह, लेकिन फिर दोबारा पूरा 12 माह गुजर जाते, फिर आते हैं, कुछ कैफियत बदले बाबा, ऐसा कर देना। कैफियत अगर बदली ना होती तो यहाँ ये बैठे ना होते, ये तो तय है, और वो भी इस वक्त। और अभी गालिबन मैं कहूँ, मेरा उसमें मैं कहूँ कि अब इख्तिताम करते हैं कि मेरा ख्याल ये तैयार नहीं होंगे, देखो हाथ हिला, मैं नहीं इख्तिताम नहीं कर रहा, देखो अभी बगैर बोले हाथ हिला रहे, तो ये तब्दीली तो है नहीं। पहले ये लंबे सर फिरते होंगे, अब माशाअल्लाह इमाम में हरियालियां नजर आ रही हैं, पेंट शर्ट और शर्ट इन होती होगी, अब माशाअल्लाह मदनी लिबास में मतलब है मलबूस है, तो ये फर्क है। और इनके मुल्कों में इन्होंने कुछ न कुछ काम किया, जब भी तो काफिले ले लेकर यहाँ तशरीफ फरमाए, तो अल्हम्दुलिल्लाह। अब ये अलग बात है कि इस पर मुतमईन होकर बैठना नहीं है अपने को कि हमने बहुत काम कर लिया, ये नहीं, अभी बहुत काम बाकी है, क्योंकि हमने नारा ये अपनाया, मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की
اصلاح کی کوشش کرنی ہے. تو اب جب کہ ساری دنیا کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے، اس کے لیے جو بہتر سے بہترین انداز ہمیں ملے ہمیں وہ اپنانا ہے، ہمارے طریقہ کار کے اندر رہ کر. اب جیسے کہ دعوت اسلامی کو ایک بہتر طریقہ نظر آیا مدنی چینل ہے نا، تو مدنی چینل اس نے اپنایا نا. حالانکہ مدنی چینل سے پہلے یہی ذہن تھا کہ ٹی وی کے ذریعے شرعی خطوط پر دین کی خدمت ممکن نہیں ہے، اس لیے کہ کوئی چینل ہے ہی نہیں ایسا. میری نظر میں ایک بھی چینل ایسا نہیں جو صحیح شرعی خطوط پر دین کی خدمت بجا لاتا ہو. تو اپنا ذہن یہی تھا کہ کوئی ایسی رکاوٹیں ضرور ہیں کہ یہ ناممکن ہے، لیکن جب تحقیق کی گئی تو پتہ چلا کہ یہ بھی ممکن ہے. تو جب ممکن نظر آیا تو الحمدللہ 100% شریعت کے مطابق دین کی تبلیغ کرنے والا چینل کھل گیا، مدنی چینل. اور یہ سعادت دعوت اسلامی کو نصیب ہوئی، اللہ نظر بد سے بچائے. تو اب یہ کہ ہم مسجدوں میں جن کو نہیں لا سکتے تھے، جن کو ہم چوک درس میں نہیں بٹھا سکتے تھے، جن کو اپنے سالانہ اجتماعات میں نہیں لا سکتے تھے، ان کے گھر جا کر ہم نے دستک دی کہ چلو ہم آ جاتے، اب تو سن لو. تو جنہوں نے سنا الحمدللہ، آپ کو پتا ہے کہ آئے دن کفار کی اسلام آوری کی خبریں آپ سن رہے ہیں. جو سن رہے ہیں الحمدللہ ان کے دلوں میں اسلام کی محبت اتر جاتی ہے، تو ایمان لے آتے ہیں اور بے شمار بے نمازی بن رہے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے. تو اس طرح لوگوں کے اعمال کی عقائد کی اصلاح کا سامان مدنی چینل کے ذریعے شروع ہو گیا. یہ دنیا بھر میں ابھی ہمیں پھر مدنی چینل ابھی ہم پوری دنیا میں پہنچ نہیں پائے، چل پڑے الحمدللہ، ہزاروں لاکھوں کو سن رہے ہوں گے، لیکن مزید ہمیں ابھی آگے کوچ کرنا ہے. جتنا اپنی طاقت ہے اتنا دوڑنا ہے، اور جتنے گھروں میں ہم داخل ہو سکتے ہیں اتنے گھروں میں ہمیں ابھی داخل ہونا ہے. انشاءاللہ آپ دعا بھی کریں، اس کے لیے دعا بھی کریں، تو انشاءاللہ یہ بھی ہو جائے گا. تو اس لیے کوئی بھی ایسا ذریعہ ملے کہ جس سے ہم دین کی بہتر طریقے پر تبلیغ کر سکتے ہیں، نیکی کی دعوت کو عام کر سکتے ہیں، وہ ذریعہ اپنے کو چھوڑنا نہیں ہے، ہمیں کرنا ہے. ہم صرف نوکری کے ہو کر یا دکانداری کے ہو کر لے جانے والے نہیں ہیں. تو حرص و طمع کو نکالیے، قناعت اپنانے کی کوشش کیجیے. میرے لیے بھی دعا کیجیے کہ میری حرص بھی ختم ہو اور اللہ تعالیٰ قناعت کی نعمت سے مالا مال کرے. مل جل کر ہم ایک دوسرے کے لیے دعا بھی کریں، کوشش بھی کریں اور نیکی کی دعوت کی دھومیں مچائیں. تو گھر میں بھی یہ کام کریں، گھر والوں کو بھی مسجدوں کا راستہ بتائیں، سنتوں کا انہیں بھی درس دیں، گھروں میں درس جاری کریں، اپنے محلے میں جو مسلمان ہیں ان میں نیکی کی دعوت عام کریں، تو انشاءاللہ کام بڑھتا چلا جائے گا. واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.